आदाब है नाजरीन, आप देख रहे हैं रूबरू न्यूज। सबसे पहले नजर डालेंगे सुर्खियों पर। साउथ जोन पुलिस की जानिब से रेलवे स्टेशन और अतराफ अकनाफ में चलाई गई तलाशी मुहिम, मुश्तबा अफराद जेर हिरासत। ट्रैफिक पुलिस की हिरासानी का शिकार एक ऑटो ड्राइवर ने की खुदकुशी की कोशिश, मजलिसी कॉरपोरेटर ने एहतजाज करवाया दर्ज। डेथ सर्टिफिकेट तैयार करने वाली एक टोली को सुल्तान बाजार पुलिस ने किया गिरफ्तार, जाली सदाकत नामे किए गए बरामद। मजलिसी अराकीन असेंबली ने मुतालिका हल्के जात में मुनक़िदा प्रोग्राम्स में की शिरकत, आवाम के मसाइल हल करने का दिया तयकुन। आबपाशी प्रोजेक्ट्स के जरिए किसानों और आवाम को राहत पहुंचाई जाएगी, रियासती वजीर टी श्रीनिवास यादव का बयान। देखते हैं खबरों की तफसील। चन्नागुट्टा पुलिस ने गुटखा तैयारी के एक रैकेट को बेनकाब किया और 30 लाख रुपए मालियाती गुटखा प्रोडक्ट्स बरामद किए गए। डीसीपी साउथ जोन वी सत्या नारायणा ने मीडिया कॉन्फ्रेंस में बताया कि मस्कुरा रैकेट के सिलसिले में 23 साला मोहम्मद मुनीरुद्दीन रोमान को हिरासत में लिया गया है और उसके कब्जे से भारी मकदार में गुटखा प्रोडक्ट्स भी जब्त किए गए। मीडिया कॉन्फ्रेंस के दौरान गिरफ्तारशुदा नौजवान की जानिब से अपने आप को बेकसूर बताए जाने पर एक किस्म की हलचल भी देखी गई। इस मौके पर एडिशनल डीसीपी साउथ जोन गौस मुहीउद्दीन के अलावा एसीपी फलकनुमा डिवीजन सैयद फयाज और दीगर भी मौजूद थे। रिलेटेड मशीनरी, रॉ मटेरियल, चालिया, तंबाकू पाउडर और खाटा सीज कर दिया। एक 25 लाख वर्थ बालापुर पुलिस स्टेशन के अंदर कोतपेटा एक घर से सीज कर दिया। ये मुनीरुद्दीन मेंटेन कर रहा है, वो कल से ये बहुत बहुत अवॉइडिंग स्टेटमेंट्स दे रहा है। अभी बोल रहा है ये संदीप अरोरा कानपुर का रहने वाले, सो उनको डिटेल्स ले लिया। ये कानपुर का रहने वाला संदीप अरोरा पकड़ने के लिए हम एक स्पेशल टीम रखेंगे और जो ओनर हाउस को दे दिया ये भी उनको भी पकड़ेंगे, उनको भी गिरफ्तार करेंगे। इसके अलावा ये सफारी का ब्रांड है, इसके अलावा रेन बाजार में अंबर और सागर ये गुटखा भी 5 लाख वर्थ सीज कर दिया। ये भी रॉ मटेरियल अमन नगर से सीज कर दिया। ये दोनों 4 आदमी अहमद हमीद और उस्मान एंड शेख अनवर, वो तीनों को आदमी को रेन बाजार का रिलेटेड केस में गिरफ्तार कर दिया। वो बालापुर चंद्रायनगुट्टा रिलेटेड में वो मुनीरुद्दीन को अरेस्ट करा। इसका और पीछे मेन आदमी कौन है उनको भी पकड़ के गिरफ्तार करेंगे। वो एक तरफ वो बीदर गुलबर्गा से ला रहा है, दूसरा तरफ ये बॉर्डर एरियाज में छोटा छोटा घर में रख के ये चुपचाप ये मार्केट में चालू कर रहे। जो आदमी मुनीरुद्दीन ये बीटेक स्टूडेंट था, ये शुरू से पकड़ने के बाद भी वो अवॉइडिंग डाइवर्टिंग टेक्निक्स यूज कर रहे। जो कानपुर के नाम बोल रहे वो रेल में इंट्रोड्यूस हो गया बोल रहे, उनका डिटेल्स नहीं बोला, कुछ फ़ोन नंबर्स दे दिए जस्ट बिफोर प्रेस कॉन्फ्रेंस, वो भी गलती समझ लग रहा है। उनको पकड़ के संदीप अरोरा कौन है उनको पकड़ के तो मेन आदमी को गिरफ्तार करें। सर, ये पुलिस इन्वेस्टिगेशन के दौरान क्या आपको कोई हिंट्स मिले कि संदीप अरोरा का कुछ इन्वॉल्वमेंट है या कोई और किंगपिन है इसमें अदर देन दिस? जरूर इन्वेस्टिगेशन करेंगे, क्योंकि वो थोड़ा लिटिकेंट, थोड़ा एडमेंट, थोड़ा साइकिक आदमी लग रहा है, तो जो कानूनी के अंदर 24 आवर्स अंदर करना है
लाखों को रुपए को आदमी को नहीं पहचाने करेगा तो वो नहीं मान सकता, लेकिन वो डिटेल इंक्वायरी करने के लिए एसीपी फलकनामा एंड एडिशनल डीसीपी गौस और मोहद्दीन को मैं रखेंगे, होगा संदीप अरोरा और कोई दूसरा लगाएगा तो उनको भी अरेस्ट करके उनको रिमांड भेज देंगे। एसओटी रचाकुंडा ने बाबसूख इतला पर कार्रवाई करते हुए श्रीनिवास कॉलोनी हयात नगर में धावा किया और मिलावटी दूध के एक रैकेट का इंकशाफ किया। एसओटी पुलिस ने रैकेट में मुलविस मुलजिम 40 साल सी लिंगम को हिरासत में लिया और उसके कब्जे से 500 लीटर मिलावटी दूध के अलावा पाउडर और दीगर अशिया भी बरामद कर ली गई। सुल्तान बाजार पुलिस ने जाली सदाकतनामा फौत तैयार करने वाली एक टोली को बेनकाब किया और उनके कब्जे से जाली डेथ सर्टिफिकेट्स बरामद कर लिए गए। डीसीपी ईजोन सी शशिधर राजू के मुताबिक 5 अफराद बशमूल खातून को गिरफ्तार किया गया और इस सिलसिले में दर्ज की गई शिकायत का अजाला किया गया। डीसीपी ईजोन ने बाजार मीडिया को तफसीलात भी बताई। 12 तारीख को पुत्रीपोली में ऐसा एलआईसी बैंक एलआईसी मैनेजर डेवलपमेंट ऑफिसर रामाराव ये लॉन्च कंप्लेंट इन द पुलिस स्टेशन सुल्तान बाजार फॉर रॉन्गफुल डेथ क्लेम बाय रविशंकर शर्मा। ये रविशंकर शर्मा जो है यूनो मर गया बोल के एक डेथ सर्टिफिकेट नलगोंडा में लेके रॉन्ग डेथ सर्टिफिकेट लेके फोर्ज्ड डॉक्यूमेंट रॉन्ग डेथ सर्टिफिकेट्स को प्रोड्यूस करके चैतन्यपुरी ब्रांच में एक एलआईसी क्लेम डेथ क्लेम 10 लाख रुपए का ले लिए। वो उसका क्राइम नंबर जो है 7734/2017 चैतन्यपुरी पुलिस स्टेशन में है। उसके बाद में और एक क्लेम दूसरा ये एलआईसी में पुत्री बोली में भी लिया, वो क्राइम नंबर 4/2018 और तीसरा क्लेम को ले लिया और एक डेथ सर्टिफिकेट लगाया तो वो 3 साल पहले जो डेथ सर्टिफिकेट डेथ क्लेम करे तो उसको वेरिफिकेशन के लिए जाता वो डेथ सर्टिफिकेट, वो उसमें वेरीफाई करने में वो मालूम पड़ा कि ये रॉन्ग क्लेम है बोल के ऑलरेडी ये सर्टिफिकेट प्रोड्यूस करके 2 क्लेम्स भी ले लिया चैतन्यपुरी ब्रांच में बोल के। तो नियर अबाउट 14,15,376 रुपीस ऑलरेडी क्लेम कर चुके हैं 2 डेथ क्लेम्स। ये तीसरा क्लेम में ऑन वेरिफिकेशन दे फाउंड इट टू बी अ फॉल्स सर्टिफिकेट है बोल के ये कंप्लेंट दिया क्राइम नंबर 4/2018 ऑफ सुल्तान बाजार पुलिस स्टेशन और उसमें इन्वेस्टिगेशन करने में मधु सब इंस्पेक्टर ऑफ पुलिस एंड इंस्पेक्टर शिवशंकर ये वेरीफाई करके अक्यूड जो है रविशंकर शर्मा उन्होंने उसका बीवी उषाश्री ये दोनों मिलके मुजीब बोल के एक आदमी उसके थ्रू 40,000 रुपीस उसको दे के आरिफुद्दीन बोल के रेवेन्यू ऑफिसर मन नलगोंडा उसके से ये डेथ सर्टिफिकेट विदाउट वेरीफाइंग फॉल्स डेथ सर्टिफिकेट लेके वो डेथ सर्टिफिकेट को ये बुल्लारेड्डी बोल के ये एलआईसी एजेंट है एलआईसी एजेंट को दे के वो उसको 2 लाख रुपए ब्राइब दे के उन्होंने डेथ क्लेम करे विदाउट एनी वेरीफाइंग ये फॉल्स सर्टिफिकेट ऊपर डेथ क्लेम करके 2 क्लेम्स ऑलरेडी सैंक्शन हो चुके हैं 14,15,000 और एक क्लेम 10 लाख के वह पकड़े गए वो वेरिफिकेशन मिले और ये कंप्लेंट पे इन्वेस्टिगेशन करके चारों को पकड़ के लाए ये दोनों सबको उठा के 65,000 जो है कैश और एलआईसी एजेंट का रिकवर हुआ और बाकी के अमाउंट जो है उन्होंने थोड़ा क्लेम। मेरचौक पुलिस ने धोखा देवी मुलविस एक मुलजिम को गिरफ्तार करते हुए अदालती तहवील में दे दिया। तफसीलात के मुताबिक ताजिर सुशील कुमार श्रीवास्तव की शिकायत पर कैलाश सोनी नामी शख्स को गिरफ्तार किया गया जिसने रहन की रकम वापस हासिल करने के बाद भी तलाई जेवर नहीं लौटाए थे। पिछले 2.5 साल से मुलजिम शिकायत कुनिंदा को हरासा कर रहा था। इंस्पेक्टर मीरचौक बालू चौहान ने मीडिया को इस सिलसिले में तफसीलात से वाकिफ करवाया। पुलिस स्टेशन के अंदर एक सुधीर कुमार श्रीवास्तव एक गुलजर हाउस के छोटे से व्यापारी है, इनका कंप्लेंट ये है कि कैलाश सोनी बोल के यू नो मनी लैंडिंग और पान ब्रोकर कर रहा बोल के कोई मालूम मत करके पैसे की जरूरी पड़ी तो 12.5 तोला की सोना इनकने रहम रख के थोड़ा 1 लाख रुपया लिया था उन्होंने। लिए बाद जो है
जब भी लेने का टाइम पे उन्होंने बोला कि रिसिप्ट दे दे तू मैं अभी, बल्कि बोला बाद में उन्होंने नहीं दिए थे और उनको पैसे ज़रूरी पड़ के ले लिए, उसके बाद वापस कर रहे तो अभी दे दूंगा अभी दे दूंगा बोल के दो ढाई साल से जो इनको घुमा रहे थे आपस में पैसे ले लेके, इसका सोना इसको नहीं दिए थे, ऐसा चीटिंग कर रहा बोल के हमारे को कंप्लेंट करे तो वो कंप्लेंट के ऊपर एक FIR बना के वेरीफाई कर लिए कि इन्होंने पान ब्रोकर ना तो ये जो मनी लेंडिंग करने का परमिशन इसका नहीं है। तो ये लोगों को जो है पब्लिक को ये चीटिंग ऐसी रहन रख के चीटिंग करते बोल के इसके ऊपर जो है एक अभी अरेस्ट करके इन्हों को कोर्ट को भेजा रहे। ट्रैफिक पुलिस की हरासानी से तंग आकर एक ऑटो ड्राइवर ने शहरान में वाकई मछली कमान से कूदकर खुदकुशी करने की कोशिश की, तहम उसे समझा बुझा कर नीचे उतारा गया। तफसीलात के मुताबिक ख्वाजा नसीरुद्दीन साकिन तालाब कट्टा ऑटो ड्राइवर को ट्रैफिक पुलिस की जानिब से 650 रुपए का चालान किया गया था, तहम रकम न होने पर उसने 100 रुपए अदा किए, इसके बावजूद उसका ऑटो जब्त कर लिया गया। ट्रैफिक पुलिस की हरासानी का शिकार ऑटो ड्राइवर ने फौरी मछली कमान पर चढ़कर खुदकुशी की कोशिश की, जिसको मजिस्ट्रेट डिवीजन कॉर्पोरेटर सुहेल महमूद खादरी और ट्रैफिक और लॉ एंडर के आला अहदेदारों ने मकाम वाक़े पर पहुंचकर कामयाब तरगीब दी और उसे नीचे उतारा गया। बाद मजिस्ट्रेट डिवीजन कॉर्पोरेटर महमूद सुहेल खादरी ने अपनी जेब से मस्कुरा चालान की रकम अदा की। ट्रैफिक पुलिस के रवैये पर मजिस्ट्रेट कोर्ट पोर्टल ने अपना शदीद एहतजाज दर्ज करवाया है। गुजर रोज पे हजब मामूल की तरह ट्रैफिक पुलिस स्टेशन के हमारे ACP साहब जनाब नागन्ना साहब की क्यादत में जो चेकिंग होती रहती है वक्तन फ़क्तन गुजर रोज के दामन में, तो चेकिंग के दौरान आप ख्वाजा नसीरुद्दीन भी ट्रैफिक पुलिस की जद में आए, जब इनके पास लाइसेंस पोल्यूशन वगैरह अपने हर चीज़ मौजूद रहने के बाद जब इनका नंबर आप टाइप किए तो पेंडिंग चालान था 605 रुपये, तो इनको कांस्टेबल ने कहा कि भाई आपके 605 रुपये चालान है वो भरिए आप वो पे करिए, तो उन्होंने बोले भाई मैं अभी निकला मैं अभी मेरे पास 100 रुपये, वो तो ठीक है आप 100 रुपये पे कर डालो 100 रुपये पे करो आके ऑटो लेकर जाओ। जब ये 100 रुपये पे करने गए तो 100 रुपये पे करके जब वापस हो रहे थे वापस होकर जब आए तो इनका ऑटो वहाँ जहाँ ये छोड़े वहाँ नहीं मिला, तो ये परेशान हो गए। वहाँ ठहरे सौ वाला एक शख्स ने कहा कि भाई ये ऑटो इधर लेके गए गाड़ी में, ये मदीना तक भाग लेते गया, मदीना से पलट के भागते हुए फिर गुलजार रोज तक आया, जब इनको ऑटो नहीं मिला ये आदमी एकदम डिप्रेशन में आ गया। आने के बाद अपने ये एकदम अपने होश हवास खो के ये बोला भाई मेरा ऑटो चले गया जो मैं बूढ़े माँ बाप को मैं ये मेरे घर की कफालत इसी से करता हूँ, इस वजह से ये आदमी अपने होश आवाज खो के सीधा कमान के ऊपर चढ़ने की कोशिश किया है, थोड़ी ऊपर तक चढ़े भी है, फिर महल्ले के वहाँ के शहरान के हमारे रफीक भाई और बहुत सारे लोग इवन ट्रैफिक पुलिस के अमला भी इनको बचाया और इनको उतारे, उतार के इनको लाइन अडर पुलिस स्टेशन चार मीनार लेकर आए। हमारे अंजया साहब ACP थे यहाँ पर, चंद्रशेखर साहब SI साहब भी यहाँ पर थे, CI साहब भी यहाँ पर मौजूद थे, इनको बिठा के काउंसलिंग की गई। मैं दारुसलाम पे था, बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी साहब की हिदायत पे जैसा मालूम हुआ हम यहाँ पर आ गए और इनका जो रिमेनिंग चालान था वो पाशा खादी साहब की हिदायत पे मैं अपनी तरफ से पे कर दिया और इंशाल्लाह इनका ऑटो भी अभी दे देंगे, कोई केस वगैरह बुक नहीं करे और इनकी काउंसलिंग की गई यहाँ बिठा के। ऐसी हरकत से अच्छा मैसेज नहीं जाता समाज में, और आप अपने घर के अगर जिम्मेदार है तो आप मेहनत करिए, और अगर आने वाले दिनों में अगर आप अगर माँ बाप को तकलीफ़ नहीं देना है तो मेहनत करके अपने बूढ़े माँ बाप की भी खिदमत करिए। और मैं ये चैनल के ज़रिए मैं तमाम से गुजारिश करूँगा कि ये शख्स ऐसी हरकत करने जा रहा था जिसकी वजह से ये इनके घर के घर भी परेशान होता था और समाज में भी एक अच्छा मैसेज नहीं जाता था, और यहाँ बिठा के काउंसलिंग करें। मैं और हमारे इंस्पेक्टर साहब नागन्ना साहब भी थे यहाँ पर, ACP साहब अंजया साहब और चार मीनार इंस्पेक्टर की मौजूदगी में हम काउंसलिंग करें, कोई केस बुक करें बगैर इनको भेज दे रहे हैं इनको यहाँ से। मेरे को ये स्पीच नहीं आता जी। मेरा नाम ख्वाजा नसीरुद्दीन है, मैं ऑटो लेकर आ रहा था, सवारी उतारा तो मेरे को चालान कर दिए, चालान था वो पेंडिंग जो चालान था मेरे को नहीं मालूम था, बस जब मालूम हुआ चालान इतना है 605 रुपया, तो मेरे को 100 रुपये जेब में थे तो मैं बोला साहब को साहब मेरे को 100 रुपये है, साहब बोले 100 रुपये पे करके आ जाओ, वो ऑटो नहीं था
MIM की तरफ से मैं शुक्रिया अदा करता हूँ जो जो साहब बैरसुद्दीन अवैसी साहब को भी, सुबजनों को शुक्रिया, पाशा अहमद खादरी साहब को भी, जो मेरा सोहेल खादरी साहब, जो मेरा और पेमेंट था 500 रुपया, बाकी आप बंदी जो भी है आप माफ़ी चाहता हूँ, मेरे से गलती हो गई है, वो जज्बात में जो आके मैं कर दिया हरकत, इंशाल्लाह आइंदी बार ऐसा नहीं होंगी। फौजन पुलिस की जानिब से मुख्तलिफ पुलिस स्टेशनों के हदूद में एक मरतबा फिर तलाशी मुहिम चलाई गई। इसके दौरान पुलिस ने रेलवे पुलिस और टास्क फोर्स की मदद से दबीरपुरा, रैन बाजार, फलकनुमा और दीगर इलाके जात में वाक़ रेलवे स्टेशंस और रेलवे ट्रैक के करीब तलाशी मुहिम अंजाम दी। तकरीबन 200 पुलिस अहलकारों ने इस मुहिम में हिस्सा लिया और 95 मुशतबा अफराद को हिरासत में लेते हुए उनसे पूछताछ भी की गई। DCP साउथ जोन ने बाद अज़ां मीडिया को बताया कि रेलवे स्टेशन के अतराफ व अकनाफ में मुजरिमाना सरगर्मियों की इतलात के बाद मस्कुरा कार्रवाइयाँ की गई हैं। एडिशनल DCP साउथ जोन गौस मोहिउद्दीन के अलावा मुख्तलिफ डिवीजन्स के CPs और दीगर आला अहदेदारों ने इस मुहिम में हिस्सा लिया। पुराना शहर के अंदर दबीरपुरा, याकुतपुरा, उपगुड़ा, पलकनामा रेलवे स्टेशन ट्रैक मेन जंगम मेट एरिया में कई दिनों से बहुत कंप्लेंट्स आ रहे हैं, वो लड़कियों को छेड़ रहे, रेलवे ट्रैवलर्स को पत्थर मार के परेशानी कर रहे, बेगिंग कर रहे, पिक पॉकेटिंग कर रहे और रेलवे ट्रैक के आजू बाजू सेल्फीज लेके एक्सीडेंट्स में मर रहे और कुछ सेक्सुअल इलीगल कॉन्टैक्ट्स, कुछ झगड़ा भी कर रहे वाइटनर्स। ये कंट्रोल करने के लिए 250 लोग से टास्क फोर्स GRP RPF लैंड ऑर्डर मिल के आज 8:30 से अभी तक कारण सर्च ऑपरेशन करे 7 किलोमीटर्स। इसमें 95 मेंबर्स 95 सस्पिशियस पर्सन्स को पकड़े। इसमें 5 नॉन अवेलेबल वारंटीज भी है, 2 काला जादू मासूम लोगों को डुबाना धन के लिए, मनी के लिए और हेल्थ के लिए। तो रेड हैंडेड में एक नवीन काला जादू को पकड़े गए। ज़्यादा से 90% कंट्रोल हुआ, लेकिन 10% कई रूप से लोगों को वीकनेस के उनको एडवांटेज लेके ऐसा कर रहा है। और गैस पिलिंग, इलीगल गैस पिलिंग की स्टेशन भी पकड़े गए। सो डबल ट्रैक होने वाला है ये पूरा काचीगुड़ा से पलकनामा, दिस रूट में शमशाबाद, गद्वाल और कर्नूल एंड रायलसीमा, गुंतकल बेंगलुरु को। तो ये एरिया पूरा सैनिटाइज करना जरूरी है, इसीलिए हम कारण से ऑपरेशन करें। इस दिन से 2 टीम्स हर एक दिन कोई पब्लिक को परेशानी नुकसान नहीं होने के लिए हम कोशिश करेंगे। दबीलपुरा और फलकनुमा पुलिस रेलवे स्टेशन पर स्पेशली सेट ऑफ बेटर्स आर वेरी एक्टिव इन दिस प्लेसेस, तो उनके लिए आप लोग क्या इकदाम कर रहे हैं? सेट ऑफ बेटर्स ऑलमोस्ट ऑल जो जुआ क्लब्स कंप्लीट क्लोज हो गया हैदराबाद सिटी में, और जुआ ये सट्टा मटका भी ये पूरा चीटिंग है। किसी नॉर्मल लोगों को पैसा नहीं देते, जो आदमी नंबर में नहीं रखते उसको ये नंबर आएगा, वो नंबर भी चीटिंग है। ये पूरा मना है कानून के अंदर, बहुत गलती काम है। सो अभी भी नेक्स्ट टाइम ये पूरा लेकर, क्योंकि अभी ऑर्डिनेंस आए ये जुआ ऑनलाइन गेम्स ये लोगों के PDF लगा रहे तेलंगाना सरकार, GO निकल रहा है। सो इसीलिए हम पुराना शहर में कम से कम 20 आदमी तक ये काम कर रहे हैं। ये लोग मेन आदमी मंगल हार्ट एंड अदर एरियाज में हैं, तो हम जरूर किसी नॉर्मल लोगों को, गरीब लोगों को दिन भर कमाई इस रूप से वो खा जा रहा है, तो हम जरूर एक्शन ले लेंगे। कुलीन में साहिल मुस्लिमीन के रुकन असेंबली हल्के कारवान कौसर मोहिउद्दीन ने बलदी डिवीजन कारवान के मुख्तलिफ इलाके जात का पैदल दौरा करते हुए मकामी मसाइल से वाकिफियत हासिल की।
تفصیلات کے مطابق مجلسی رکن اسمبلی نے متعلقہ زونل کمشنر کو گڈی ملکہ پور اور آس پاس کے علاقہ جات کا معائنہ بھی کروایا. ان علاقہ جات میں گندگی سے تعفن پھیلا ہوا ہے اور سڑکوں کو درست کرنے کی ضرورت کے علاوہ اسٹریٹ لائٹس کی تنصیب بھی ضروری ہے. اس موقع پر مجلسی ڈویژن کارپوریٹر راجندر یادو اور سرگرم مجلسی کارکنان بھی موجود تھے. بازا کوثر محی الدین نے میڈیا کو تفصیلات بھی بتائیں. آج صبح صدر محترم کی ہدایت پر بلدی ڈویژن کاروان کے اندر زونل کمشنر اور ان کے تمام سب آرڈینیٹ کے ساتھ میں گڈی ملکہ پور علاقے میں الوری ستارہ نگر سائی نگر ہیرا نگر اور مختلف علاقوں کا تفصیلی دورہ کیا گیا, جہاں پر سابقہ میں ہمارے کارپوریٹر راجندر یادو صاحب اسٹینڈنگ کمیٹی میں بھی کئی بار نمائندگی کرے تھے اور وہاں پر یہ حال ہے کہ وہاں پر انسان تو انسان جانور بھی نہیں رہ سکتے. اس حالت میں اس کو مد نظر رکھتے ہوئے کئی بار ہم نمائندگی کرے, جس کے بعد آج صبح زونل کمشنر ان کے تمام سب آرڈینٹس آ کر انسپیکشن کرے. اسی علاقے کے اندر ایس سی ایس ٹی 90% رہنے والے, وہاں پر روڈوں کی حالت اور نالوں کی اور دیگر وہاں پر تفصیلات, کمیٹی حال, پانی کی سہولت نہیں اور کئی جگہ پر پولیوشن جیسی شکایتیں اور کئی جگہ پر گراؤنڈس نہیں, کچرے کا ڈمپنگ یارڈ ہے وہ, کیونکہ اس علاقے کے اندر تمام علاقے کے رکشہ پلر رہنے والے گھرے گھر جا کر رکشہ سے جو کچرا چنتے ہیں وہاں پر ہی بسنے والے ان لوگ, اور وہاں پر انہوں نے دیکھ کر زونل کمشنر نے تعجب کیا اور انہوں نے تیخون دیا کہ جلد سے جلد یہاں کے جتنے بھی کام, چاہے روڈز کا ہو, ڈرینیج کا ہو, واٹر لائن کا ہو, یا پینے کی پانی کا لائن کا ہو, یا جو بھی پرابلمس رہیں گے انشاءاللہ اس کو جلد سے جلد حل کرنے کی تیخون بھی دیا گیا اور انہوں نے اپنے سب آرڈینٹس کو ہدایت دی کہ یہ تمام کے تمام انسٹرومنٹ بنا کر لے کے آئے اور میں سینکشن کرانے کا تیخون دیا گیا. اور میں تمام اس علاقے میں رہنے والے ہمارے کارپوریٹر صاحب کے تمام لوگوں سے اپیل کرتا ہوں, آپ کے جو بھی بستی کے مسائل رہیں گے آپ ہم تک پہنچائیے. اب ہمارے کارپوریٹر کو, ہمارے لوکل لیڈرز کو, یا مجھ کو, یا دارالسلام آ کر آپ کی شکایت درج کرا سکتے ہیں. انشاءاللہ مجلس اتحاد المسلمین ہر وقت آپ کے درمیان میں رہی, آپ کے مسائل کو ہرتے رہی اور انشاءاللہ آگے بھی حل کرتے رہیں گے. شکریہ, خدا حافظ. حکومت تلنگانہ کی جانب سے شادی مبارک اور کلیانی لکشمی اسکیم کے تحت مستحق لڑکیوں کی شادی کے سلسلے میں 75,000 روپے مالی امداد فراہم کی جا رہی ہے. اس سلسلے کے تحت بابا نگر میں منعقد ایک تقریب میں استفادہ کنندگان میں مجلسی قائد اکبر الدین اویسی کے ہاتھوں 219 امدادی چیکس کی تقسیم عمل میں لائی گئی. اس موقع پر ایم آر او بنلا گڑا سی وینو گوپال کے علاوہ مجلسی ڈویژن کارپوریٹرز اور دیگر بھی موجود تھے. مبارک اور کلیانا لکشمی کے اسکیم کے تحت ہر ماہ مجلس اتحاد المسلمین حبیب ملت علی جناب اکبر الدین اویسی صاحب کی مؤثر نمائندگی میں مستحقین تک چیکس کو تقسیم کرنے کا سلسلہ مسلسل جاری ہے. ایم ایل اے صاحب کی ہدایت پر وقتاً فوقتاً چیک دیتے رہے ہیں. آج حبیب ملت کے ہاتھوں خود آج چیک تقسیم ہوئے, 226 چیک دیے جا رہے ہیں اور مزید تقریباً 500 چیک آنے ہیں, بہت جلد وہ بھی چیک تقسیم کیے جائیں گے. ہم عوام سے یہی خواہش کریں گے کہ جو ہے مجلس اتحاد المسلمین کے کارپوریٹرز اور ورکر جو ہے سو آپ کی رہنمائی کے لیے کام کر رہے ہیں, کسی کو درمیانی آدمی کو کچھ بولے بغیر آپ ہماری خدمت لے کر جو سو اپنے چیک حاصل کر سکتے ہیں, کسی کو کچھ دینے کرنے کی ضرورت نہیں ہے اور پوری شفافیت کے ساتھ یہاں چیک تقسیم کیے جا رہے ہیں. ہم آپ تمام سے بھی خواہش کرتے ہیں کہ یہ چیک ٹائم کم رہتا ہے, جلد سے جلد لینے کے بعد کل دوسرے دن جو ہے سو چیک جو ہے سو اپنے اکاؤنٹ میں ڈال لیجئے. ایم ایل اے صاحب کے ہم بہت ممنون و مشکور ہیں کہ گونا گو مصروفیت کے باوجود انہوں نے آج یہاں ٹائم دیا اور مزید جو چیک دیے جانے والے ہیں بہت جلد وہ بھی ایم ایل اے صاحب کے ہاتھوں تقسیم ہوں گے. عبد الوہاب صاحب, عبد الرحمان شاہ صاحب, حفیظ پٹیل, عبد الرحمان صاحب اور اعظم شریف صاحب اور مجلس اتحاد المسلمین کے ذمہ داران یہاں موجود تھے. ہم تمام کا شکریہ. مائنورٹی امپلائیز ویلفیئر ایسوسیشن حیدرآباد میٹرو واٹر سپلائی اینڈ سیوریج بورڈ کی جانب سے ایک اہم اجلاس ریاست نگر میں واقع واٹر ریزروائر کے احاطے میں منعقد ہوا.
اس اجلاس میں مجلس قائد اکبر الدین اویسی نے مہمان خصوصی کی حیثیت سے شرکت کی، جبکہ مجلسی رکن اسمبلی حلقہ ملک پیٹ احمد بلالہ نے مہمان اعزازی کے طور پر شرکت بھی کی اور خطاب کیا۔ اس موقع پر واٹر ورکس کے امپلائیز نے اپنے مسائل کے سلسلے میں نمائندگی کی، جس پر مجلس قائد اکبر الدین اویسی اور احمد بلالہ نے مسائل کو حل کروانے کا تیقن دیا۔ اس موقع پر صدر ایسوسی ایشن خواجہ جوہر علی، کارگزار صدر احمد قادر، جنرل سیکرٹری سید اختر علی اور عبد الرحمن خان نائب صدر کے علاوہ دیگر اراکین بھی موجود تھے۔ مائنورٹی امپلائیز جو ہیں، جو کام کرتے ہیں میٹرو واٹر بورڈ میں یا پھر سیوریج میں، ان کے جو بھی مسائل ہیں، ان کے جو بھی تکالیف ہیں، ان کو اس میوا کے ذریعے حل کروانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور جس دن سے میوا کا قیام عمل میں آیا، اس دن سے لے کر آج تک جب کبھی بھی کوئی بھی مسائل سے ہم کو آگاہ کروایا گیا یا ان مسائل کو ایم ڈی واٹر ورکس ہو یا بلدی برقی و آبرسانی کے جو منسٹر ہیں، ہمارے آبرسانی کے جو ہمارے منسٹر صاحب ہیں، کے ٹی آر صاحب موجودہ یا اس سے پہلے جو بھی تھے، ان تک بھی ہم مسائل کو رجوع کرتے ہیں اور کوشش کرتے ہیں کہ ان کے مسائل کا حل ہو، اور آگے بھی ہماری کوشش یہی رہے گی کہ جو بھی مسائل ہمارے علم میں لائے جائیں گے اور جس بھی عہدیدار یا ذمہ داران سے مسائل کے حل کے لیے نمائندگی کرنی ہوگی، ہم ضرور نمائندگی کریں گے اور اپنی جانب سے بھرپور کوشش کریں گے کہ ان مسائل کا حل ہو۔ نہ صرف عہدیدار یا ذمہ دار منسٹر، بلکہ اگر وقت کا تقاضا ہے یا ضروری ہے ہوگا تو ہم چیف منسٹر ریاست تلنگانہ سے بھی نمائندگی کریں گے آپ کے مسائل کے حل کے لیے، اور یہ کوشش کریں گے کہ نئی ریاست جیسی تلنگانہ بنی ہے تو اس طریقے سے واٹر بورڈ کے جو عہدیداروں کی ضرورت ہے، عملے کی ضرورت ہے، اس کو بھی اثر نو جائزہ لے کر طے کیا جائے۔ اور بھی ابھی آپ کے میوا کے عہدیداروں نے کہا کہ اضلاع سے لوگوں کو لا کر یہاں ڈالا جا رہا ہے، صرف اضلاع ہی نہیں بلکہ حالی عرصے میں، اگر میں غلط نہیں ہوں، اگر غلط ہوں تو صحیح کریے گا، ہاؤسنگ ڈپارٹمنٹ سے بھی کئی لوگوں کو لا کر ڈالا گیا جو کام سے واقف نہیں ہے، جانتے نہیں ہیں کہ کس طریقے سے کیا جائے، ٹیکنیکلی وہ لوگ ساؤنڈ نہیں ہے، ٹیکنیکلی معلومات نہیں ہے، صرف لوگوں کو لانا ہے تو بس کہیں سے بھی لا رہے ہیں اور یہاں پہ کام دے رہے ہیں، نہ وہ کام کرنا چاہتے ہیں، نہ کام جانتے ہیں، نہ کام کر سکتے ہیں۔ یہ چیز بھی ہم ضرور اپنے سطح پر ایوان اسمبلی میں ضرور اٹھائیں گے اور چیف منسٹر صاحب سے بھی اس تعلق سے نمائندگی کریں گے۔ احمد علی میموریل ایجوکیشنل سوسائٹی کی جانب سے شاہین نگر میں واقع خانگی کالج میں تعلیمی سیمینار بعنوان انٹرمیڈیٹ کے بعد طالبات کا مستقبل منعقد کیا گیا۔ سیمینار کی صدارت ممتاز ماہر تعلیم ڈاکٹر میم قاف سلیم نے کی، جبکہ ٹوسٹ ماسٹر اور سی ای او یاہن ڈاٹ کام سے ضیاء الرحمان نے مہمان خصوصی کی حیثیت سے شرکت کی اور خطاب بھی کیا۔ سیمینار کا آغاز طالبات کی قرات کلام پاک اور نعت سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم سے ہوا۔ نائب صدر سوسائٹی سید اظہر نے مہمانوں کو تہنیت پیش کی اور خیر مقدم کیا۔ مقررین نے اپنے خطاب میں زور دیا کہ خلیجی طالبات میں اعلیٰ تعلیم کے حصول کے رجحان کو بڑھاوا دیا جائے تاکہ وہ بہترین کیریئر کے مواقعوں کو حاصل کر سکیں۔
انہوں نے طالبات پر زور دیا کہ وہ آنے والی نسل کو علم سے روشناس کروانے کی غرض سے اس کے حصول کو ممکن بنائیں۔ اس موقع پر سینئر صحافی صدیق علی کے علاوہ جہانگیر قیاس اور کلچرل سیکرٹری احمد علی میموریل ایجوکیشنل سوسائٹی ڈاکٹر جہانگیر احساس بھی موجود تھے۔ ڈاکٹر جہانگیر احساس کی جانب سے مرتب کردہ ایک کتاب کی رسم اجرائی بھی اس موقع پر انجام دی گئی۔ آئیے دیکھتے ہیں پھر بات کی خبریں۔ ریاستی وزیر ٹی سریواس یادو نے کہا ہے کہ تلنگانہ حکومت ریلا تلنگانہ کے چندر شیکھر راؤ کی قیادت میں آپاشی پروجیکٹس کے تعمیری کام پائے تکمیل کرتے ہوئے کسانوں اور عوام کو پانی سربراہ کرنے کے اقدامات کر رہی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ آلودگی پر قابو پانے کے سلسلے میں عصری ٹیکنالوجی کا استعمال بھی کیا جا رہا ہے۔ کہ تلنگانہ حکومت وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ کی قیادت میں آپاشی پروجیکٹس کے تعمیری کام پائے تکمیل کرتے ہوئے کسانوں اور عوام کو پانی سربراہ کرنے کے اقدامات کر رہی ہے، جبکہ آلودگی پر قابو پانے کے لیے بیرونی ممالک میں کیے جانے والے اقدامات کی طرز پر اصلی ٹیکنالوجی کا استعمال بھی کیا جا رہا ہے۔ ریاستی وزیر نے بتایا کہ حال ہی میں وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ کی ہدایت پر چھوٹی مچھلیوں کی افزائش کے لیے بڑے پیمانے پر مفت مچھلیاں تالابوں میں چھوڑی گئی ہیں، جبکہ ٹی آر ایس حکومت کی جانب سے ریاست کی ترقی اور گریٹر حیدرآباد کی ترقی کے لیے کیے جانے والے اقدامات کے باعث شہر حیدرآباد میں بین الاقوامی سطح کی کانفرنسز کا بھی انعقاد عمل میں لایا جا رہا ہے۔ چلوکا نگر اپل میں پیش آئے تین ماہ کی شیرخوار لڑکی کے قتل کے سلسلے میں پولیس ہنوز تحقیقات میں مصروف ہے۔ واضح رہے کہ تین دن قبل تین ماہ کی لڑکی کا سر کاٹتے ہوئے اسے ایک مکان پر پھینک دیا گیا تھا۔ متعلقہ پولیس نے اس سلسلے میں ناچارم میں واقع کمپنی کے اطراف اکناف جنگل میں تلاشی مہم چلائی تاکہ اس لڑکی کا دھڑ ڈھونڈا جا سکے، لیکن تاحال پولیس کے ہاتھ کوئی بڑی کامیابی نہیں لگی ہے۔ دامرگدہ واقع چبلڈا میں شارٹ سرکٹ کی وجہ سے ایک کار آتش زدگی کی نظر ہو گئی اور مکمل خاکستر ہو گئی۔ تفصیلات کے مطابق مذکورہ کار حیدرآباد سے وقار آباد جا رہی تھی کہ اچانک دھواں نکلنا شروع ہوا، جس کے بعد کار میں موجود پیسنجرز نیچے اترے اور دیکھتے ہی دیکھتے کار آگ کی لپیٹ میں آ گئی۔ متعلقہ پولیس نے اس سلسلے میں ایک کیس بھی درج کیا۔ ذہن منتشر کرتے ہوئے معصوم عوام کو ٹھگنے والی ایک ٹولی کے 8 اراکین کو ایل بی نگر پولیس نے گرفتار کر لیا اور ان کے قبضے سے 4 لاکھ روپے نقد رقم اور دیگر اشیاء بھی برامد کی گئی۔ ڈی سی پی ایل بی نگر زون ایم وینکٹیشور راؤ کے مطابق مہاراشٹرا کی یہ ٹولی تلنگانہ میں بھی سرگرم تھی اور ایل بی نگر پولیس اسٹیشن حدود میں 3 وارداتوں میں ملوث پائی گئی ہے۔ مسکرہ ٹولی دیگر ریاستوں راجستھان، گجرات اور آندھرا پردیش میں بھی وارداتیں انجام دے چکی ہیں۔ نقد رقم کے علاوہ نخلی طلائی زیور بھی اس ٹولی کے قبضے سے برآمد کیے گئے۔ میرپیٹ پولیس نے جلل گڑے میں ہوئے ٹرپل مرڈر کے سلسلے میں 35 سالہ ملزم کو گرفتار کرنے کے بعد اسے عدالتی تحویل میں دے دیا۔ ڈی سی پی ایل بی نگر کے مطابق ہریندر گوڑ نے اپنی اہلیہ اور 2 بچوں کا گلا گھونٹتے ہوئے قتل کیا تھا۔ معاشی تنگی کی وجہ سے اس نے پہلے اپنی بیوی اور پھر 2 بچوں کا قتل کیا۔ رائے کے مطابق اسی دن ملزم نے پولیس کے روبرو خود سپردگی اختیار کی تھی، تاہم میرپیٹ پولیس نے آج اس کی گرفتاری کے بارے میں تفصیل بتائی اور اسے عدالتی تحویل میں دے دیا گیا۔ తో భార్య జ్యోతి మరియు కుమారుడు అభితేజ్ మరియు కుమార్తె సాయిస్త్రను చంపిన హరీందర్ గౌడ్ అన్న ఏజ్ 40 ఇయర్స్, ఈయన డెంటల్ టెక్నీషియన్గా 10% డెంటల్ టెక్నీషియన్గా పనిచేసి 2004 నుంచి తిరుమల దాంట్లో ఒక ల్యాబ్ నడుపుకుంటూ జీవించేవాడు. అతను 16 వరకు ల్యాబ్ బాగా నడిచింది, 2016 వరకు. 2017 మధ్య నుంచి టోటల్గా అంటే వ్యాపారం బాగా, అంటే డాక్టర్స్కి సరిపడక వాళ్ళకి వర్క్ ఇవ్వకపోయేది.
నియర్లీ ఎవ్రీ మంత్ 1 to 1.5 lakh వర్క్ చేసేది డెంటల్. దాంట్లో 6 మంత్స్ ఇంట్లోనే ఉండడు. దాంట్లో తరచూ ఖర్చులు జరిగేది. భార్య ఏదైనా పని చేసుకుని పిల్లలు స్కూల్ మన ఇట్లా ఉంటే బాగుంటుంది అని దాంట్లో వీడు ఒక టైప్ ఆఫ్ కక్ష పెంచుకున్నాడు. ఏ ఊకే నాకు ఊకే చేస్తుంది దీంట్లో వీడు ఒక టైప్ ఆఫ్ మంచిగా ఉన్మాదిగా మారిపోయి ప్లాన్ చేసుకుని. ریاض قائد کے پربھاکر نے کہا ہے کہ کانگریس قائدین ایک جانب حکومت پر الزام عائد کرتے ہیں کہ حکومت ریاست کے نوجوانوں کو ملازمتیں فراہم کرنے میں ناکام ہے، تاہم دوسری جانب جب ٹی آر ایس حکومت کی جانب سے نوٹیفیکیشن جاری کیے جاتے ہیں تو وہ عدالت کو جاتے ہوئے سلسلے میں رکاوٹیں کھڑی کر رہی ہے۔ ٹی آر ایس قائد کے پربھاکر نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے بتایا کہ کانگریس قائدین ایک طرف حکومت پر اس بات کا الزام عائد کرتے ہیں کہ حکومت ریاست کے نوجوانوں کو ملازمتیں دینے میں ناکام ہے، جبکہ دوسری جانب جب حکومت نوجوانوں کو ملازمتیں فراہم کرنے کے لیے اعلامیہ جاری کرتی ہے تو اس میں رکاوٹیں کھڑی کرنے کے لیے وہ عدالت سے رجوع ہوتے ہیں۔ انہوں نے کانگریس قائدین پر الزام عائد کیا کہ گروپ 2 کے امتحانات کے لیے پبلک سروس کمیشن کی جانب سے جب اعلامیہ جاری کیا جاتا ہے تب اسے روکنے کے لیے عدالت سے کانگریس قائدین رجوع ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے آج تک گروپ 2 امتحانات کا انعقاد عمل میں نہیں لایا گیا اور سینکڑوں نوجوان کانگریس قائدین کی ہی وجہ سے ملازمتوں سے محروم ہو گئے۔ کانگریس رکن اسمبلی ریونت ریڈی نے وزیراعظم نریندر مودی اور وزیراعلیٰ کے سی آر پر سخت تنقید کی ہے۔ انہوں نے الزام عائد کیا کہ اقتدار کا بیجا استعمال کر رہے ہیں اور دونوں قائدین نے ملک اور ریاست کو ترقی دینے کی بات کرتے ہوئے اقتدار تو حاصل کیا لیکن عوام کو گمراہ کر رہے ہیں۔ کانگریس رکن اسمبلی ریونت ریڈی نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے وزیر اعظم نریندر مودی اور ریاستی وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ پر سخت تنقید کی۔ ریونت ریڈی نے اس بات کا الزام عائد کیا کہ وزیر اعظم مودی اور وزیر اعلیٰ کے سی آر اقتدار کا بیجا استعمال کر رہے ہیں اور دونوں نے ملک اور ریاست کو ترقی دینے کی بات کرتے ہوئے اقتدار تو حاصل کر لیا لیکن 4 سال گزر جانے کے بعد بھی ملک و ریاست کی ترقی صفر کے برابر ہے۔ انہوں نے بتایا کہ 2019 میں منعقد ہونے والے پارلیمانی اور اسمبلی انتخابات میں عوام مودی اور کے سی آر کو سبق سکھاتے ہوئے کانگریس کے حق میں اپنے ووٹ کا استعمال کریں گے اور عوام مرکز اور ریاست میں کانگریس کو اقتدار حوالے کریں گے، جس کا آغاز راجستھان کے ضمنی انتخابات سے ہو گیا ہے۔ ابھی دونوں مل کے ہیں نا، بڑے میاں چھوٹے میاں، بڑا چور چھوٹا چور، سب مل کے ہیں۔ ابھی چور مل کے چوراں مل کے بانٹ لے رہے، ویسے ابھی مودی جی اور کے سی آر جی دونوں مل کے بانٹ لے رہے، دیش کو لوٹ لے رہا ہے۔ ان کا انہوں سپورٹ مدد لے رہے، انہوں ان کو مدد دے رہے، اسی لیے کے سی آر سب کچھ بھی نہیں مانگ رہے نا، صرف آپ کا پیار چاہیے۔ کون سا پیار بھائی؟ سہارا میں سی بی آئی کیس میں جیل کو نہیں بھیجنا، وہ ایک پیار ہے۔ اور ایلگو بنٹی سوریہ نارائن کیس میں سی بی آئی انکوائری چل رہا، اس میں جیل کو نہیں بھیجا ہے، تو وہ پیار چاہیے ان کو۔ تلنگانہ مہیلا کانگریس کی صدر شاردا نے کہا ہے کہ مرکزی حکومت کو چاہیے کہ 3 طلاق بل کو جس طرح لوک سبھا میں منظوری دی گئی اسی طرح لوک سبھا اور راجیہ سبھا میں خواتین کے 33% تحفظات دینے کا بل بھی پیش کیا جائے اور اسے منظوری دی جائے۔ بات رہے کہ تاحال راجیہ سبھا میں 3 طلاق بل کو منظوری نہیں دی گئی ہے، تاہم وہ پیش ضرور کیا گیا ہے۔ کانگریس پارٹی دونوں ایوانوں میں خاص کر خواتین کے تحفظات بل کو منظوری دینے کے لیے کوششیں کرے گی۔ تلنگانہ مہیلا کانگریس کی صدر شاردا نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے بتایا کہ مرکزی حکومت کو چاہیے کہ جس طرح 3 طلاق بل کو لوک سبھا میں منظوری دی گئی اسی طرح لوک سبھا اور راجیہ سبھا میں خواتین کو 33% تحفظات دینے کے سلسلے میں بل کو پیش کرتے ہوئے منظوری دلائی جائے، جس کی کانگریس پارٹی دونوں ایوانوں میں بھرپور تائید کرے گی۔ انہوں نے بتایا کہ کانگریس پارٹی عوام سے جو وعدے کرتی ہے اسے پورا کیا جاتا ہے، جبکہ وزیر اعظم مودی اور ریاستی وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ عوام کے ساتھ وعدے تو کرتے ہیں لیکن انہیں پورا کرنے میں وہ ناکام ہے۔ انہوں نے بتایا کہ کانگریس پارٹی ہمیشہ خواتین کی فلاح و بہبود کے لیے اقدامات کرتی ہے۔
हम वही तो फर्क बता रहे हैं, हम वही फर्क बता रहे हैं कि कांग्रेस पार्टी कभी भी अगर कोई बात बोलती है तो वो पूरा करके दिखाते हैं हम, और जो बात नहीं बोलते हैं वो भी अगर लोगों के लिए अच्छी बात है तो हम करके दिखाते हैं, मगर यहाँ पे बीजेपी और टीआरएस सिर्फ वोटों के लिए बातें बताते हैं, उसके बाद में भूल जाते हैं। सीनियर शायद हनुमंत राव ने मीडिया से बात करते हुए कहा है कि आने वाले आम इंतखाबात में तमाम सेकुलर जमातों को चाहिए कि वो कांग्रेस के साथ मुफाहमत करे, और बताया कि इंतखाबात का सामना करने और मुल्क भर में बीजेपी को और रियासत में टीआरएस को बेदखल करने के लिए ये ज़रूरी है, और बताया कि इस मुफाहमत में तेलुगु देशम को भी शामिल होना चाहिए। बीजेपी को बुलाना नहीं बुलाना, मैं बोला एक रिक्वेस्ट करा, वो सोचने की बात है, बुलाना नहीं बुलाना वो उनकी बात है, मगर आना नहीं आना उनके, मगर मेरा अपील है कल बोलेंगे क्या भाई कांग्रेस वाले। कांग्रेस अपने कानून साज काउंसिल पी सुधाकर रेड्डी ने विराधीन नरेंद्र मोदी की जानिब से पार्लियामेंट में की गई तकरीर की सख्त मजम्मत की है, और ने कहा कि वीरियाजम ने अपोजिशन के पूछे गए सवालात का जवाब देने और तेलुगु रियासतों तेलंगाना और आंध्रा के साथ बजट में होने वाली नाइंसाफी से मुतालिक बात करने की बजाय सिर्फ कांग्रेस पार्टी पर तनकीद करने में अपना वक्त ज़ाया किया है, और ऐसे वक्त पार्लियामेंट में टीआरएस अराकीन पार्लियामान खामोशी अख्तियार किए हुए थे। हमारा सुषमा स्वराज लड़ाई करके लाया, सबका सम्मति आम मेजॉरिटी ओपिनियन लेके ये चंद्रबाबु नायडू भी लेटर दिया, अब इसको इंसल्ट किया, अपमान किया तेलंगाना प्रक्रिया को, 29 स्टेट जब बना। सीनियर तेलुगु देशम खायद मुद्दू कृष्णम्मा नायडू जो दो रोज कबल दवाखाने में शरीक हुए थे, उन्होंने आज सुबह के वलीन सातों में आखिरी सांस ली। उनकी मौत की इत्तला के साथ ही तेलुगु देशम कैंप में और दोनों तेलुगु रियासतों की अवाम में गम की लहर दौड़ गई। तेलुगु देशम में उन्होंने कई एक ओहदों पर काम किया था, असेंबली और काउंसिल में हमेशा वो मुत्तहिदा रियासत की अवाम के मसाइल को पेश करने में काफ़ी आगे थे। उनकी मौत पर सदर तेलुगु देशम वज़ीर-ए-आज़म आंध्रा प्रदेश चंद्रबाबू नायडू और सदर तेलंगाना तेलुगु देशम एल रमना ने अपने सख्त अफसोस का इजहार किया है। खान की बस ड्राइवर्स ने इब्राहिमपट्टनम बस डिपो के करीब गुज़िश्ता दो दिन से तनख्वाह में इजाफे का मुतालबा करते हुए एहतजाजी धरना मुनज़िम किया है, और मुतालबा किया है कि फौरी तौर पर उनकी तनख्वाहों में इजाफा किया जाए। उन्होंने तनख्वाह में इजाफा न होने तक बसें न चलाने का आज़म किया है। इब्राहिमपट्टनम डिपो मैनेजर हनुमंत राव ने बताया कि मुसाफिरों को तकालीफ से बचाने के लिए मुतबादिल इंतजाम किए जा रहे हैं। वादर है कि मस्कुरा ड्राइवर्स डिपो की बसेस चला करते हैं। आखिर में हम खबरें एक बार फिर, साउथ जोन पुलिस की जानिब से रेलवे स्टेशन और अतराफ व अकनाफ में चलाई गई तलाशी मुहिम, मुश्तबा अफराद जेर हिरासत। ट्रैफिक पुलिस की हिरासानी का शिकार एक ऑटो ड्राइवर ने की खुदकुशी की कोशिश, मजलिसी कॉर्पोरेटर ने एहतजाज करवाया दर्ज। डेथ सर्टिफिकेट तैयार करने वाली एक टोली को सुल्तान बाजार पुलिस ने किया गिरफ्तार, जाली सदाकत नामे किए गए बरामद। मजलिसी अराकीन असेंबली ने मुतालिका हल्के जात में मुनक़िदा प्रोग्राम्स में की शिरकत, आवाम के मसाइल हल करने का दिया तयकुन। आबपाशी प्रोजेक्ट्स के जरिए किसानों और आवाम को राहत पहुंचाई जाएगी, रियासती वजीर टी श्रीनिवास यादव का बयान।
اسی کے ساتھ روبی نیوز یہیں اختتام پذیر ہوتی ہیں. ریاستی، قومی اور بین الاقوامی خبروں کے لیے دیکھتے رہیے روبی نیوز. ہم اس امید کے ساتھ آپ سے اجازت لیتے ہیں کہ آپ کا آنے والا دن اچھا ہوگا. السلام علیکم.